हेलो फ्रेंड्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू रेसिपी बाय सारास किचन। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और सर्दियों को एंजॉय कर रहे होंगे। आज आपके लिए बेहतरीन से मज़ेदार सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि सिर्फ साल में एक दफ़ा ही बनती है जब हों शदीद सर्दियाँ। सर्दियों में बनने वाली ये गाजर की खीर हर एक को बहुत ही पसंद आती है। बस शर्त ये है कि आपने पूरे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ, बहुत ही मोहब्बत के साथ आपने इसको बनाना है और उतने ही प्यार और मोहब्बत से आपने इसको खाना है। तो चलिए, सारे ट्रिक्स आपके साथ फॉलो करूँगी। ना इसमें मावा डलेगा, ना खोया डलेगा, ना दूध पाउडर, और उसके बिना ही हम इतनी डिलीशियस ये गाजर की खीर सिर्फ 2 किलो दूध से बनाएंगे। शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले मैंने लिया है 1/3 कप चावल। चावल चाहे तो टोटा चावल ले लें, चाहे तो आप साबुत चावल ले लें। दोनों तरह से ही ये बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार होगी। बस ट्रिक क्या है, आपने इसको 1 घंटा पानी में भिगोना है, अच्छे से वॉश कर लेने हैं। और जब चावल आपके इस तरह से आपके हाथों पे ही टूटने लगे, तब आपने इसको पैन में डाल के पकाना है। गाजर का इस्तेमाल करेंगे 700 ग्राम। बहुत ही अच्छी जूसी कैरेट्स हैं, यहाँ पे लाल रंग की गाजर लीजिएगा और उसको मैंने पील ऑफ कर लिया है। ग्रेट करके हम इसको एक साइड के ऊपर रख देंगे। बस गाजर को भी हमारा इतना ही काम है। तो अब हम लेंगे एक पैन और उसके अंदर पानी डाल देंगे तकरीबन 3 कप, और इसको हम बॉईल करेंगे। जैसे ही बॉईल हो जाएगा, इसमें चावल डाल देंगे और चावलों को हमने करना है बॉईल। 5 से 10 मिनट हम चावलों को देंगे। मीनवाइल साथ वाले बर्नर पे मैंने रख दिया है दूध। 2 किलो दूध था, पहले से बॉयल हुआ था, लेकिन फिर भी मैंने इसे मीडियम फ्लेम के ऊपर रखा है ताकि ये दोबारा से बॉयल भी हो जाए, पक जाए और इसके अंदर थोड़ी सी थिकनेस आ जाए। 3 से 4 दिन की मेरे पास मलाई इकट्ठी हुई हुई थी, मैंने वो भी इसके अंदर डाल दी। एक्स्ट्रा इसमें कोई मावा, कोई खोया हम नहीं ऐड करेंगे। उसके बिना ही मैं आपको इतनी क्रीमी से, इतनी मज़े की ये खीर बना के दिखाऊंगी। तो देखिए, दूध हमारा बॉयल होता जा रहा है, इसके अंदर थिकनेस डेवलप हो रही है। हल्की आंच कर देंगे, बिल्कुल पायलट वाली, और इसको पकने देंगे। साथ ही चावल भी जो है वो बिल्कुल बॉयल हो चुके हैं। यहाँ पर आपने चावलों को बिल्कुल 100% बॉयल करना है व्यूअर्स। यहाँ ये गलती नहीं करनी कि कोई कन्नी हो तो तब उतार लेने हैं। देखिए, हाथ पे रख के इसको देखें, बिल्कुल मैश हो रहे हैं चावल। इट मीन्स चावल बिल्कुल डन हो गए हैं। 100% आपने इसको पका लेना है। फिर बता रही हूँ, 100% पकाना है। बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए तो आपने चावल निकाल लेने हैं। दूध हमारा बहुत अच्छा सा थिक हो गया है। अब यहाँ पे हमारा असल पॉइंट स्टार्ट होता है। ग्रेटेड गाजरें हम इसके अंदर डालेंगे। आंच आपने मीडियम रखनी है, बहुत तेज़ नहीं रखनी। 5 से 10 मिनट का वक्फा है, आपने सिर्फ गाजरें पकानी हैं। अभी आपने चावल नहीं डालने, पहले आपने दूध के साथ गाजर पकानी है। गाजर मैंने बारीक वाले सुराख से ग्रेट की थी, आप भी ऐसा ही कीजिएगा ताकि वो जल्दी से गल जाए। 10 मिनट के बाद मैंने इसमें चावल भी शामिल कर दिए हैं। अब आपने चावल और दूध और गाजर, 3 चीज़ों को इकट्ठा पकाना है। साथ ही चम्मच को हिलाते हुए जाना है ताकि ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स होती जाएं। तकरीबन यहाँ पे लगेंगे 15 से 18 मिनट इनको बिल्कुल सॉफ्ट होने में। तब तक के लिए आपने इनको मीडियम फ्लेम पे पकाना है। साथ में आपने थोड़ी थोड़ी देर के बाद चम्मच ज़रूर हिला लेना है ताकि नीचे दूध बिल्कुल ना लगे। और एकदम से जब आपको 15 से मिनट गुजर जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि ये दूध भी आपका थिक हो रहा है और ये सब चीज़ें आपस में घुल मिल सी जाएंगी। तो इतना टाइम आपने देना है। किचन में कोई भी काम करती जा रही हैं वो करती रहे, साथ साथ बस आपने इसका ख्याल रखना है। एक बार आके इसको हिला लेना है, चला लेना है, और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। बहुत ही इजी सी रेसिपी है, लेकिन जितनी मोहब्बत से बनाएंगी उतनी ही अच्छी बनेगी।
تو یہاں دیکھیں تقریباً 18 منٹ گزر چکے ہیں، ہمارا دودھ کتنا تھک ہو چکا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، اور آنیسٹلی میں نے اس میں کوئی ایڈیٹیو چیز ایڈ نہیں کی کہ آپ کو میں اس سے چھپا رہی ہوں، اس کے بنا ہی یہ دیکھیں کتنا زبردست تھک ہو چکا ہے، کتنا کریمی ہو چکا ہے۔ اس کی تھکنس کا احساس آپ کو اس اسپیچلا سے ہو جائے گا جس کے اوپر دودھ لگا ہوا ہے لیکن وہ چھٹ نہیں رہا، انٹل انلیس کہ میں اس کو فنگر سے سوائپ نہ کروں۔ تو یہ دیکھیں کتنا تھک ہو چکا ہے، بس ہمیں اس طرح کا ہی یہ گجریلا چاہیے۔ تو یہ گجریلا جو ہے نا پاکستانی کھانوں کی شان ہے، ہر ماں اپنے بچوں کو سردیوں میں یہ سوغات تو ضرور بنا کے دیتی ہے۔ جب آپ کی گاجریں، دودھ اور چاول یکجان ہو جائیں تب آپ نے اس میں 1 کپ بھر کے چینی ڈالنی ہے، گرینول فارم میں چینی میں نے ڈالی ہے، آپ چاہیں گڑ کا بھی استعمال کر سکتے ہیں لیکن ہمارے گھر میں ہمیشہ چینی ہی ڈلتی ہے۔ تو اگر آپ میٹھا بہت زیادہ پسند کرتے ہیں تو آپ اس میں 1.25 کپ چینی بھی ڈال سکتے ہیں، لیکن 1 کپ چینی بہت ہی پرفیکٹ اس میں ٹیسٹ دے رہی ہے۔ چینی ڈالنے سے تھوڑا سا پتلا ہوتا ہے تو آپ نے اس کو 5 سے 10 منٹ اور پکا لینا ہے۔ بالکل اس کی تھکنیس ہمیں جو چاہیے وہ آ چکی ہے۔ اب اس میں آدھا چمچ الائچی پاؤڈر کا ایڈ کر دیں بہترین سی خوشبو کے لیے، ساتھ ہی ساتھ اس کے ٹیسٹ کو اور اس کی ہیلتھ کو بڑھانے کے لیے میرے پاس ہیں کچھ نٹس، بادام ہے، کشمش ہے اور پستے کٹے ہوئے ہیں اور یہ کوکونٹ۔ ان میں سے میں زیادہ تر چیزیں ابھی ڈال دوں گی اور کچھ چیزیں میں گارنشنگ کے لیے چھوڑ دوں گی۔ تو اس سے آپ کی جو یہ مزیدار سی گاجر کی کھیر ہے اس کا ٹیسٹ اور بھی دوبالا ہو جاتا ہے۔ اس کو ہلا لیجئے، 5 منٹ آپ نے بس اس کو اور پکانا ہے، سٹوو کو کر لینا ہے آف۔ تو ساتھ ہی ساتھ میں ویورز جہاں جہاں سے آپ مجھے دیکھ رہے ہیں مجھے ضرور کامنٹ کر کے بتائیے گا، مجھے خوشی ہوگی اگر میں کسی کے لیے نالج کو بڑھانے کے لیے ذریعہ بن سکوں۔ تو یہاں ہمارا گجریلا ہو گیا ہے ڈن، سٹوو کو کر لیا ہے آف، اور اس کو اب ہم ڈش آؤٹ کریں گے۔ آپ اس کی تھکنس چیک کر لیجئے، ابھی یہ مزید ٹھنڈا ہو کے تھک ہوگا اور جب ہم اسے فریج میں رکھیں گے تو یہ اور بھی زیادہ تھک ہو جائے گا، بالکل جم جائے گا کھیر کی طرح سے، اور پھر آپ اس کو انجوائے کریں گے۔ تو اسے پیارے سے بول میں ہم ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں۔ ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی بالکل دھوئیں اٹھ رہے ہیں، بالکل گرم گرم ہے۔ میں نے اس پہ کر لی ہے گارنشنگ پستوں کی اور باداموں کی۔ بہت ہی زبردست سا یہ ہمارا گاجر کی کھیر، گجریلا، وٹ ایور یو سے، بہت ہی مزیدار بن کے تیار ہو چکا ہے۔ آئی ہوپ سو آپ کو یہ ریسیپی پسند آئی ہوگی۔ ریسیپی کو ایز اٹ از ضرور ٹرائی کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کا بھی گجریلا ایسا ہی مزے کا بن کے تیار ہوگا۔ تو ریسیپی اچھی لگی ہو تو میرے پیارے فرینڈز ضرور ریسیپی کو آپ نے لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ ڈھیروں دعاؤں کے ساتھ مجھے دے اجازت۔ کیپ واچنگ ریسیپی بائی ساراز کچن۔ اللہ حافظ۔